बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात से मैं इकबाल इंजवा। नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर एक तरफ अज़ाब ही अज़ाब है कुछ अपने इदारों की तरफ से, और दूसरी तरफ कुछ नाअहली, नालायकी और बदनज़मी के हिसाब से मुल्क के अंदर तबाही और बर्बादी है। कोई ऐसा दिन नहीं गुज़रता जिस दिन दिल खराश किस्म के वाक़यात ना मिले। कभी पता चलता है कि किसी औरत को वो इंसाफ लेने थाने गई और 5-5 पुलिस वालों ने मिलकर उसके साथ ज़्यादती की, उसे मारा, उसे पीटा, उसे लहू-लहान कर दिया। वो खबर हटती है तो दूसरी खबर आती है कि फ़लाँ शॉपिंग मॉल में आग लग गई, वहाँ पे कम उम्र बच्चे जो मज़दूरी कर रहे थे, काम कर रहे होते हैं, वो झुलस गए, जल गए, मर गए, और उनके वालिदैन दाइयाँ दे रहे होते हैं। और फिर वो ख़बर ख़त्म होती है तो फिर ख़बर आती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ चाहने वाले, कुछ मानने वाले या उनके हक़ में नारे लगाने वालों को लोगों ने उठा लिया, गायब हो गए, पता ही नहीं है, थाने में गए, कहीं गए, उनके ख़िलाफ़ क्या कुछ हो रहा है कोई समझ नहीं आती। लेकिन पाकिस्तान में बदकिस्मती ये है कि यहाँ का जो आम शहरी है उसके लिए एक तरफ रोज़गार का अज़ाब है, दूसरी तरफ ज़िंदगी गुजारने का अज़ाब है, और तीसरी तरफ वो इदारे जिन्होंने ये हल्फ उठाया हुआ है अपने मुल्क के शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, उन्होंने उनके लिए इस धरती को तंग करके रखा हुआ है। पाकिस्तान में माशाल्लाह जो दानिश्वर हैं, जो लफाफा साफ़ी हैं, जो टाउट हैं, जो चमचे हैं, मैं हैरान होता हूँ। मैं बल्कि कानों को हाथ लगा के तौबा इस्तग़फ़ार पढ़ता हूँ कि ऐसे लोग अगर पाकिस्तान के अंदर अपने आप को दानिश्वर कहते हैं और वो ये कहते हैं कि हम सब कुछ हैं, तो फिर इस मुल्क का अल्लाह ही हाफ़िज़ है। उसमें जेदा जो अपने आप को बहुत बड़ा इंटेलेक्चुअल साफ़ी कहता है, जेदे ने आज ये कहा कि इमरान खान को और शाह महमूद कुरैशी को बख्तर बंद गाड़ी में लाकर पेश किया जाएगा। बार बार वो दबाव दे रहा था बख्तर बंद गाड़ी में, और उसके उन्हें हथकड़ियाँ भी लगी होंगी। और फिर जेदा ये भी वार्निंग दे रहा था कि उस दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अवाम को, ये चाहने वालों को निकलने की ज़रूरत नहीं है। अगर वो निकलेंगे तो फिर से 9 मई के इल्ज़ाम लगाकर उन्हें बंद कर दिया जाएगा। जावेद चौधरी, तुम्हारी इस पैगाम को, तुम्हारी इस दानिश्वरी को, तुम्हारी इस सहाफ़त पे मैं ये कहूँगा कि वाकई लानत ही होनी चाहिए। तुम वाकई शुगर के मरीज़ हो तो सही हो, क्योंकि अब मुझे समझ आई है कि सारी ज़िंदगी तूने अपना कलम बेचा, अपनी ज़ुबान बेची, अपने लफ्ज़ बेचे, और तूने हराम खा खा कर तुम्हारा जो तुम्हारी फैमिली के साथ जो ताल्लुकात हैं, तुम्हारी फैमिली के अंदर जो बीमारियां हैं, वो, क्योंकि मैंने तुझे पढ़ा है, मैंने तुम्हारे बहुत सी एक अरसे में मैं तुम्हारा फ़ैन भी था, लेकिन अफसोस कि अब मुझे समझ आई कि तुम्हारे साथ ये सब कुछ कुदरत की तरफ से भी क्यों होता है। अगर आप सारे, चाहे उसमें सलीम साफ़ी हो, मंसूर हो, जावेद चौधरी हो, या शाहिद खान हो, या ये जो खानज़ादा है कि जियो वाला ये हो, ये सारे अगर अपने गिरेबां में झांकें तो इन्हें खुद समझ आ जाएगी कि ये कितने बड़े अल्लाह के अज़ाब में मुब्तला है। मुझे सिर्फ ये बात कहते हुए ये नहीं है कि मैं उनकी ज़ातियात पे बात कर रहा हूँ, क्योंकि अल्लाह ने उन्हें मनसब दिया है, अल्लाह ने उन्हें इख्तियार दिया है, अल्लाह ताला ने उनके हिस्से में ये ज़िम्मेदारी लगाई है कि वो ऐसी जगह पे बैठे हैं जहाँ से वो बात करते हैं, और पूरे पाकिस्तान के अंदर एक नैरेटिव बिल्ड होता है। एक के अगर अमन की बात करेंगे, अच्छी की बात करेंगे, पॉजिटिव बात करेंगे तो पॉजिटिव बात फैलेगी, लेकिन वो खौफ फैलाते हैं, वो किसी का मैसेज डिलीवर करते हैं, वो सिर्फ़ और सिर्फ इमरान खान के दुश्मन हैं। सिर्फ इसलिए दुश्मन है कि इमरान खान के होते हुए वो हराम नहीं खा सकते। इमरान खान ने उन्हें हराम नहीं खाने दिया, उन्हें प्लाट नहीं दिए, उन्हें लिफाफे नहीं दिए, और उसकी दुश्मनी में, उस बुग़्ज़ में वो अब ये सारा बदला निकाल रहे हैं। बेशक लग ये रहा है कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात नहीं करते, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई दुश्मन नहीं है। जो इस्टेब्लिशमेंट है, जो इदारे हैं, जो ब्यूरोक्रेसी है, वो ये चाहती है कि लूली लंगड़ी किस्म की तहरीक इंसाफ चलती रहे। इमरान खान का जो नज़रिया है रूल ऑफ लॉ का, पाकिस्तान के अंदर तरक्की का,
پاکستان کی سوورنٹی کا، پاکستان کی خودداری کا جو نظریہ ہے وہ ان لوگوں سے ہضم نہیں ہو رہا، وہ عمران خان کے مخالف ہیں۔ لگ یہ رہا ہے کہ اس کے پیچھے امریکہ سے لے کے پاکستان کے اندر تک جو غلام ہیں، یہ سارے کے سارے عمران خان کو ہر ایک جگہ سے ذلیل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، راستے سے ہٹانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور جیدے کا یہ کہنا کہ جی ہتھکڑیاں لگا کر لایا جائے گا، یعنی عمران خان کی تذلیل ہوگی، پھر یہ خوف دلایا جا رہا ہے کہ جی اگر کوئی عوام نکلی تو انہیں بند کر دیا جائے گا۔ لیکن اللہ کی لاٹھی بڑی بے آواز ہے، کب تک آپ یہ ظلم کریں گے؟ کب تک جیدہ تم اور تمہاری ٹیم یہ سب کچھ کرے گی؟ کب تک تم یہ عوام کو ڈراتے رہو گے؟ ایک وقت آئے گا کہ تم ان حالات سے بھی گزرو گے، اور تمہارے ساتھ بھی یہی ہوگا۔ تمہارے ساتھ جتنی ٹیم ہے اس کے اوپر بھی اللہ کا یہ قہر نازل ہوگا، کیونکہ پاکستان کے اندر چاہے وہ تھانہ ہو، کچہری ہو، پولیس ہو، بیوروکریسی ہو، نوکری ہو، جاب ہو، کوئی مزدوری ہو، پاکستان میں عام شہری کسی صورت بھی محفوظ نہیں ہے۔ اس کے اوپر آپ لوگوں کی طرف سے عذاب نازل ہوتا ہے، لیکن کسی نہ کسی کی فریاد سنی جائے گی۔ یہ ملک مجھے نہیں لگتا کہ یہ امن کا ملک بنے گا، یا اس کے اندر کوئی امن سے زندگی گزار سکے۔ چند سو لوگ، جس میں میاں ہو گیا، پیپلز پارٹی ہو گئی، نون لیگ ہو گئی، یا ان کے چمچے کرچھے ہو گئے، یا ان کے ٹاؤٹ ہو گئے، یہ انہوں نے قبضہ کر کے رکھا ہوا ہے اس ملک میں۔ ایسے لگتا ہے کہ یہ انگریزوں نے صرف اور صرف میاں نواز شریف کے لیے اس ملک کو آزاد کیا تھا۔ ایسے لگتا ہے کہ یہ بیوروکریسی صرف اور صرف میاں نواز شریف کے لیے ہے، ججز سارے اسی کے حامی ہیں، عدالتیں سارا اسی کا فیصلہ دیتی ہیں، بیوروکریسی ساری انہی کا فیصلہ دیتی ہے۔ لیکن میاں صاحب ایک جہاں وہ بھی ہے، بیان تو آج کل آپ یہ دے رہے ہیں کہ میں جھوٹ نہیں بولتا، لیکن استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ میاں صاحب آپ نے زندگی میں مجھے وہ دن بتا دیں جس دن آپ نے سچ بولا ہو، یا وہ لمحہ بتا دیں، وہ لائن بتا دیں جو لائن آپ نے سچ بولی ہو۔ آپ کتنے لالچی ہیں، کتنے ہوس ہے آپ کے اندر، کتنا آپ کے اندر بغض ہے، کتنی دشمنی ہے کہ آپ صرف اور صرف عمران خان کو ذلیل کرنے والی بات کر کے آپ کو تسکین ملتی ہے۔ لیکن وہ بھی جب اللہ تعالیٰ نے اس پہ اتنا کرم کیا، اتنا کچھ دیا، اتنی عزت دی، تو شاید کہ وہ ایک بھٹی سے گزر رہا ہے، اس کے بعد جب وہ نکلے گا تو آپ لوگوں کے لیے پھر اللہ کا عذاب خود ہی آ جائے گا۔ مجھے صرف اس بات کا دکھ ہوتا ہے کہ اس ملک میں کون کہتا ہے کہ رول آف لا ہے، کون کہتا ہے کہ جمہوریت ہے، کون کہتا ہے کہ یہاں پہ حق و سچ کی بات ہوتی ہے؟ یہاں سب دشمنیاں ہیں، نفرتیں ہیں، بغض ہے، اور جسے چاہے آگ لگا دے، جسے چاہے اٹھا دے، جسے چاہے مار دیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، کوئی انصاف والا نہیں ہے۔ چاہے وہ بلوچی اسٹوڈنٹ ہوں، چاہے وہ مزدور ہوں، چاہے وہ پاکستان تحریک انصاف کا نام لینے والے ہوں، کچھ بھی ہو، صرف میاں نواز شریف اور اس کے چاہنے والوں یا اس کی حمایت کرنے والوں کے لیے سب کچھ کھلا ہے۔ سمجھ نہیں آتی کہ اس کے پیچھے کیا وجہ ہے، اس کے پیچھے کون سے ایسے راز ہیں کہ سارا ملک کی جو طاقت ہے وہ میاں نواز شریف کے لیے سب آزاد ہے، باقی کسی کے لیے نہیں ہے۔ اقبال جنجو کی اجازت دیں، اللہ حافظ۔